अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए दोस्तों, एक इंसान दुनिया में जो कुछ भी करना चाहता है, जो कुछ भी करना चाहता है, कहीं भी पहुंचना चाहता है, कुछ भी करना चाहता है, तो इसके ज़ाहिर है कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं, इसके कुछ चीज़ें इसके लिए दरकार हैं, और कुछ सिफ़ात और कुछ एक इंसान के वसाइल। आज हम इसी पे बात करेंगे कि एक इंसान की कौन सी सिफ़ात ऐसी हैं, और फिर उन सिफ़ात के अंदर भी हम किसी एक सिफत पे बात करेंगे जो कि एक सिफत इंतहाई अहम बल्कि अहम तरीन है, और जिस एक सिफत को कहा जाता है एक इंसान का सेल्फ डिसिप्लिन होना, एक इंसान का अपनी ज़ात के ऊपर कंट्रोल होना। और ये कंट्रोल सिस्टम जो है, ये जितना अच्छा होता है, एक इंसान जो है अपनी पोटेंशियल को इतने ही बेहतर अंदाज के अंदर उसे बरूए कार लाता है, और फिर उससे कह लें कि वो मतलूबा नताइज हासिल कर लेता है। ऐसा ही है कि अगर किसी गाड़ी का कंट्रोल सिस्टम अच्छा ना हो, किसी एरोप्लेन का और किसी बोट का कंट्रोल सिस्टम अच्छा ना हो, तो अब आप मुझे ये बताइएगा कि वो क्या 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 गुल खिलाएगी, किस तरह की उसकी कारकर्दगी और किस तरह के नताइज होंगे। बिल्कुल इसी तरह अगर एक इंसान के अंदर सेल्फ डिसिप्लिन की कमी है, अगर एक इंसान के अंदर सेल्फ कंट्रोल की कमी है, तो ये बिल्कुल उसी तरह एक एक तरह का है कि जिसमें कह लें कि जिस तरह गाड़ी और एरोप्लेन और बोट का कंट्रोल सिस्टम बड़ा पुअर हो। तो भाइयों, आज हम इस पे बात करेंगे एक सेल्फ कंट्रोल जो है वो कैसे एक इंसान बेहतर और डेवलप कर सकता है। आप यकीन जानिएगा कि तमाम तर सिफात जो हैं वो इंसान की शायद काम नहीं आती अगर एक इंसान के अंदर ये बुनियादी सिफत कि जो तमाम तर सिफात की माँ है, कि जिसे सेल्फ कंट्रोल या सेल्फ डिसिप्लिन कहा जाता है, इस चीज का। तो आइए आज हम चलते हैं कि एक इंसान जो है वो बुरी आदत को कैसे तोड़ पाएगा, एक इंसान अच्छी आदत को कैसे अपना पाएगा। तो इसके चंद एक तरीके जो हैं, और यहाँ पे इसके मेंशन किए जाने वाले 10 तरीके आपके सामने अर्ज करता हूँ, जिनमें सबसे पहला ये है कि एक इंसान जो है वो जब बुरी आदत को छोड़ने की जब हम बुरी आदत को छोड़ने की बात करते हैं, तो फिर उन ट्रिगर्स को देखना पड़ता है कि वो कौन सी ऐसी सूरत हाल होती है, कौन सी ऐसी सिचुएशन होती है, कौन सा ऐसा वक्त होता है जब एक इंसान किसी बुरी चीज को किसी बुरी चीज के जरिए से तस्कीन हासिल करता है। वो कोई भी बुरी हैबिट हो सकती है, और वो कौन सी चीजें हैं जो ट्रिगर करती हैं, कौन सी चीजें ऐसी हैं, कौन सी सूरत हाल ऐसी है कि जो एक इंसान को उस बुरी आदत की तरफ धकेलती है, धक्का मारती है कि भाई आप ये काम जा करके करो। तो सबसे पहला काम हमने ये करना है कि उन ट्रिगर्स को जानना है कि भाई कौन कौन से ट्रिगर, कौन कौन सी चीजें जो हैं वो, जैसे ट्रिगर होता है एक रिवॉल्वर का, एक गन का, तो कौन कौन सी चीजें ट्रिगर बनती हैं, और फिर कौन सी सूरत हाल, कौन सी चीजें। और दूसरी बात क्या है कि स्टार्ट स्मॉल ड्रीम बिग। ये दूसरा काम ये करना है कि हमने बड़े कह लें कि आहिस्ता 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 हमने इसको स्टार्ट करना, आहिस्ता आहिस्ता हमने इसको कैरी करना। बेशक मामूली नौइयत की कह लें कि जो बेहतरी है, मामूली नौइयत का जो इजाफा है, वो हर सूरत के अंदर इसमें करना है। और इसमें देखिए, स्टार्ट स्मॉल ड्रीम बिग। हमने जो ख्वाब देखना है, ख्वाब बहुत छोटा है, लेकिन हमारे जो ड्रीम हमने देखने हैं, जो विजुअलाइज करनी है अपने जहन के अंदर, जिन वीडियोस को, वो बड़ी होनी चाहिए, ताकि उनके जरिए से हमें मोटिवेशन मिले, ताकि उनके जरिए से हमें तहरीक मिले। और फिर क्या है कि देखिए,
ہم نے چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں اس میں لے کر کے آنی ہے۔ ہم نے بات کی سٹارٹ سمال کی بات کی، تو یہ سٹارٹ سمال کرنا ہے اور اس کے اندر چھوٹی مینیجیبل کہ جس کو ہم آسانی سے مینیج کر سکیں وہ تبدیلیاں ہم نے لے کر کے آنی ہے۔ یہ دوسرا کام ہے، سٹارٹ سمال مینیجیبل چینجز، چھوٹی ایسے تبدیلیاں لے کر کے آنی ہیں۔ اور جو تیسری بات کیا ہے کہ ایمبریس فیلئر، اگر کہیں ناکامی ہوتی ہے، اگر کہیں ایک انسان کو سیٹ بیک ملتا ہے، ایک انسان ٹھوکر کھا کے گرتا ہے، کہیں پہ انسان اپنے آپ کو ناکافی محسوس کرتا ہے، تو پھر وہاں پہ ہم نے کیا کرنا؟ ہم نے گھبرانا نہیں ہے، ہم نے پریشان نہیں ہونا، بلکہ ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم نے اس چیز کو willingly اور enthusiastically ہم نے اس ناکامی کو قبول کرنا، کیونکہ ناکامی جو ہے در حقیقت وہ ایک لرننگ ایکسپیرینس، ایک انسان کے سیکھنے کا تجربہ ہوتا ہے۔ اور یہ چوتھی بات کیا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی اس کی، ہم نے اس بات کو سمجھنا ہے کہ جو خود احتسابی ہے وہ بڑا کلیدی کردار ادا کرتی ہے۔ ہم نے ریفلیکٹ کرنا، ہم نے واپس دیکھنا۔ فرض کر لیں ہم شام کے وقت یہ دیکھیں کہ بھئی میں نے آج صبح سے لے کر اس وقت تک کیا کیا میں نے کیا اور کیا درست تھا، کیا غلط تھا، کہاں پہ روکا جا سکتا تھا، تو یہ خود احتسابی ہے تاکہ اگلے دن ہمارے یہ کام آئے۔ اور پھر یہ دیکھیے یہ چوتھی بات ہے، اکاؤنٹیبلٹی از دا کی، جو خود احتسابی کا جو عمل ہے یہ بڑا کلیدی کردار ادا کرتا ہے۔ آگے جو پانچویں بات ہے وہ کیا ہے؟ پانچویں بات یہ کہتی ہے ریوارڈ یور سیلف، آپ اپنے آپ کو انعام دیجئے، آپ اپنے آپ کو جہاں پہ بھی آپ کی کارکردگی اچھی ہو اپنے آپ کو وہاں پر انعام دیجئے۔ اور وہ یہ بات ہے ریوارڈ یور سیلف۔ اور جو چھٹی بات کیا ہے کہ ویژوالائز یور سکسیس، چھٹی بات ہم نے کیا کرنی ہے؟ جب ہم بری عادات کو توڑ کر نئی عادات بناتے ہیں، اچھی عادات بنانے کی، اسٹیبلش کرنے کی جو جدوجہد ہے اس میں ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے ویژوالائز کرنا ہے، ہم نے اپنے ذہن کے اندر ایک فلم چلانی ہے، ایک ویڈیو چلانی ہے کہ میں کامیاب ہو رہا ہوں، میں آگے بڑھ رہی ہوں، میں ترقی کر رہا ہوں، میں منزل مقصود کی طرف چل رہا ہوں، مجھے وہ سب کچھ میرے پاس آ رہا ہے کہ جس کی میں تمنا، کہ جو میری جدوجہد کا سبب ہے، جو میرے موٹیوز ہیں، جو چیزیں میرے مقاصد ہیں وہ حاصل ہو رہی ہیں اور میں کامیاب ہو رہا ہوں۔ تو یہ ہمارے کیا ہے کہ ویژوالائز یور سکسیس۔ اور آگے جو ساتویں بات ہے وہ کیا ہے کہ پریکٹس مائنڈفلنس۔ ہم نے ساتویں بات جو نوٹ کرنے کی ہے وہ ساتویں بات یہ ہے کہ پریکٹس مائنڈفلنس۔ ہم نے یہ مائنڈفلنس کیا ہوتی ہے؟ مائنڈفلنس ہوتی ہے staying present and fully in what you are doing at the present moment۔ دیکھیے اپنے حال کے اندر اور جو کام میں اس وقت کر رہا ہوں میں پوری توجہ، پوری کنسنٹریشن کے ساتھ، پورے فوکس کے ساتھ میں ایک ہی کام کروں، ایک وقت میں میری ساری توجہ ایک وقت میں اور لمحہ موجود کے اوپر رہنی چاہیے۔ تو یہ ہو گیا مائنڈفلنس۔ آگے جو آٹھویں بات کیا ہے کہ ایکسیپٹ یور امپرفیکشن۔ جو چیزیں آپ کے اندر پرفیکٹ نہیں ہیں، مطلب آپ امپروو تو کر رہے ہیں، امپرومنٹ پہ زور دینا ہے، لیکن جو پرفیکشن کہ آپ لا ریب کام کریں، ایک پرفیکٹ انداز کے اندر کام کریں، یہ بالکل غلط اور بالکل اس کی تمنا نہ کریں۔ ہاں ایک بات پہ بیلیو کریں اور ایک بات کے لیے پوری جدوجہد کریں، اور وہ ایک بات یہ ہے کہ مجھے آہستہ آہستہ آگے بڑھنا ہے اور مجھے آہستہ آہستہ آگے بڑھنا ہے۔ اور پھر آگے جو نامی بات ہے وہ کیا ہے؟ جو ہمیں بری عادات کو ختم کرنے، نئی اور بہترین عادات کو اپنانے میں جو نامی بات ہے وہ ہے ڈونٹ ریلائی آن ول پاور alone۔ آپ ول پاور جو ہے، جو ایک انسان کی قوت ارادی ہے، بے پناہ اہمیت کی حامل، لیکن ول پاور کے اوپر سارے کا سارا انحصار ول پاور کے اوپر نہ کریں۔ وہ پھر کیا کریں؟ وہ کہتے ہیں کہ build and strengthen good habits so it becomes automatic default behavior۔ دیکھیے صرف قوت ارادی
कुव्वत इरादी बेपनाह अहमियत की हामिल। एक इंसान कुव्वत इरादी के जोर पर किसी काम को स्टार्ट करता है, लेकिन कुव्वत इरादी जो है उस पर सिर्फ भरोसा नहीं करें, बल्कि क्या करें कि अच्छी आदत जो है वो बिल्ड करते रहें, अच्छी आदत अपनाते रहें, अच्छी आदत को मुस्तहकम करते रहें, और इस इतनी मुस्तहकम हो जाए कि वो एक ऑटोमेटिक रिस्पॉन्स बन जाए, वो एक डिफ़ॉल्ट सेटिंग के अंदर आ जाए। तो ये हमारी नामा काम। और 10वां काम क्या है? 10वां काम क्या है? स्टे कमिटेड एंड पेशेंट। हमने बड़ी कमिटमेंट का मुजाहिरा करना है और बड़े सब्र तहम्मुल का, बड़ी कमिटमेंट का और बड़े सब्र तहम्मुल का, दोनों चीजें, मुसम्मम इरादा, मुसम्मम इरादा, मुसम्मम इरादा, ये होगी कमिटमेंट एक इंसान की, और पेशेंस भी, सब्र तहम्मुल भी। एक बात नहीं, दोनों बातें बेपनाह अहमियत की हामिल। देखिए, enthusiasm is common, endurance is rare। अब हमने ये बात समझनी है कि देखिए, वक्ती तौर पर एक इंसान यकीनन मोटिवेट हो जाता है, एक इंसान के अंदर तहरीक पैदा होती है, लेकिन उसको कायम रखना, एंड्योर करना, मुश्किल हालात के अंदर भी उससे चिपके रहना, ये बहुत कॉमन चीज नहीं है, ये बहुत आम चीज नहीं है, ये कम लोगों के अंदर है। लिहाजा हमने इस बात को समझना कि एंथुसियाज्म इज कॉमन बट एंड्योरेंस इज नॉट, एंड्योरेंस इज रेयर। तो ये जो है कायम रहना, मुस्तकिल मिजाजी जो है, टीनेसी जो है, इस पे ये बेपनाह अहमियत की हामिल, ये वो 10 बातें हैं जो बुरी आदत को तोड़ने में, नई बेहतरीन आदत अपनाने के अंदर बेपनाह किरदार अदा करती हैं। इजाजत